अस्सलाम वालेकुम। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है बेरोज़गारी, से अनएम्प्लॉयमेंट कहते हैं। हिंदुस्तान में बेरोज़गारी के वाक़ई होने के असबाब क्या हैं और इसको दूर करने के इक़दाम क्या हैं, इससे मुताल्लिक़ आज की क्लास में हम मालूमात हासिल करेंगे। ये जो टॉपिक है वो BA फाइनल ईयर के तलबा व तालिबात के लिए बहुत मुफीद है। साबिक़ा क्लास में हमने हिंदुस्तान के एक बहुत ही संगीन मसले पर नज़र डाली थी जो गुर्बत के नाम से मौसूम है। उसी तरह हिंदुस्तान का एक और अहम संगीन मसला है वो है बेरोज़गारी। दरअसल बेरोज़गारी का जब भी जिक्र किया जाता है हमारे जहन में एक ही बात आती है कि बेरोज़गारी एक ऐसी हालत है जहाँ पर अफराद को रोज़गार मैसर नहीं होता है। लेकिन माशी नुक्ते नज़र से देखा जाए तो माहिरीन कहते हैं कि बेरोज़गारी सिर्फ रोज़गार का ना पाया जाना नहीं है, बल्कि बेरोज़गारी तो एक ऐसी हालत होती है जहां पर अफराद में काम करने की सलाहियत के पाए जाने के बावजूद अगर रोज़गार दस्तयाब नहीं होता है तो उस हालत को बेरोज़गारी से मौसूम किया गया है। तो हिंदुस्तान में गुर्बत की तरह बेरोज़गारी भी एक अहम संगीन मसला बन चुकी है। हिंदुस्तान में बेरोज़गारी की जो नौयत है वो तरक्की याफ्ता ममालिक के मुकाबले में मुख्तलिफ पाई गई है। तरक्की याफ्ता ममालिक में बेरोज़गारी की जो हद पाई गई है या बेरोज़गारी जिस किस्म की पाई गई है वो रज़ाकाराना बेरोज़गारी के नाम से मौसूम है। यानी कि वहाँ पर भी बेरोज़गारी का शिकार पाए गए हैं लोग, लेकिन वहाँ जो बेरोज़गारी है वो रज़ाकाराना नौयत की है। यानी कि अफराद अपनी रजामंदी से उस वक्त तक काम करने के लिए तैयार नहीं होते हैं जब तक उन्हें अपनी मनपसंद शरह उजरत पर काम हासिल नहीं हो जाता है। जबकि जितने भी तरक्की पजीर ममालिक पाए गए हैं, खुसूसन अगर हम हिंदुस्तान का जिक्र करते हैं तो यहाँ पर जो बेरोज़गारी की जो साख्त पाई गई है वो रज़ाकाराना नहीं है बल्कि गैर रज़ाकाराना नौयत की पाई गई है। और यहाँ पर बेरोज़गारी के पाए जाने की जो वजह है वो असल और दिगर पैदावारी वसाइल की किल्लत है, जिसकी वजह से हिंदुस्तान को बेरोज़गारी जैसी हालत का सामना करना पड़ रहा है। आइए इसके असबाब से मुताल्लिक़ हम क्या है मालूमात हासिल करेंगे। तो हिंदुस्तान में जो बेरोज़गारी पाई गई है वो बहुत ही आम बेरोज़गारी है, यानी कि हालत में क्या है अफराद आपको यानी कि बेरोज़गार नज़र आएंगे। तो हिंदुस्तान में आम बेरोज़गारी के अलावा भी कई और तरह की बेरोज़गारी पाई गई है, जिसे हम निम बेरोज़गारी और पेशेदार बेरोज़गारी या फिर गायबाना बेरोज़गारी के नाम से भी क्या है मौसूम करते हैं। आइए इन मुख्तलिफ़ किस्म के बेरोज़गारी के पाए जाने के असबाब या वजूहात पर हम बहस करते हैं। बेरोज़गारी के जो असबाब हैं उसमें पहला जिक्र आता है आबादी में इजाफा। जाहिर बात है कि हिंदुस्तान की जो आबादी है वो तेज़ी से बढ़ती जा रही है और हिंदुस्तान को एक कसीर आबादी वाला मुल्क माना जाता है। इतना ही नहीं बल्कि आबादी के लिहाज से अगर हम उसकी पैमाइश करते हैं तो आबादी के एतबार से हिंदुस्तान को पूरी दुनिया में दूसरा मुकाम हासिल है। तो आबादी में इस तेज़ी से इजाफे की वजह से हर साल तकरीबन 4 मिलियन अफराद क्या हो रहे हैं, बेरोज़गारी का शिकार होते जा रहे हैं। तो जितनी आबादी बढ़ती जाएगी उतना ही बेरोज़गारी में क्या है इजाफा होता जा रहा है, क्योंकि वसाइल महदूद पाए गए हैं, उन वसाइल में इजाफा नहीं हो रहा है। तो बढ़ती हुई आबादी भी क्या है बेरोज़गारी का एक सबब बन रही है। दूसरा जो बेरोज़गारी का सबब है वो है नाकाफ़ी माशी तरक्की। मुल्क में जो माशी तरक्की की शरह है वो बहुत ही नाकाफ़ी हालत में पाई गई है। यानी माशी तरक्की की कम सतह की वजह से ही लोगों की बढ़ती हुई तादाद को रोज़गार की फराहमी मुश्किल होती जा रही है। यानी जितनी मकदार में आबादी बढ़ती जा रही है वो वहाँ पर अफराद को रोज़गार मैसर नहीं हो रहा है, जिसकी वजह से माशी तरक्की की सतह कम होती जा रही है। तो नाकाफ़ी माशी तरक्की की वजह से और बढ़ती हुई आबादी की वजह से और रोज़गार के वसाइल की किल्लत होने की वजह से अफराद बेरोज़गारी का शिकार होते जा रही हैं। तीसरी जो वजह बताई गई है बेरोज़गारी की वो है पसमानदा ज़राअत। जैसा कि हम जानते हैं कि हिंदुस्तान का जो अहम पेशा है वो है ज़राअत, लेकिन यहाँ जो ज़राअत पाई गई है वो ज़राअत पसमानदा हालत का शिकार है, यानी कि पसमानदगी का शिकार है।
عموماً ہم جانتے ہیں کہ زراعت دیہی علاقوں سے مربوط ہوتی ہے اور دیہی علاقوں میں پسماندہ زراعت ہونے کی سب سے اہم وجہ یہ ہے کہ وہاں پر ناخواندگی پائی گئی ہے. لوگوں کو زراعت کو بھی نت نئے طریقوں سے اپنانے یا اختیار کرنے کی سوجھ بوجھ نہیں ہے، جس کی وجہ سے زرعی شعبہ آئے دن پسماندگی کا شکار ہوتا جا رہا ہے. ساتھ ہی ساتھ موسمی بارش کے نہ ہونے سے یا غیر یقینی موسمی حالات کے درپیش آنے کی وجہ سے زراعت پسماندگی کا شکار ہوتی جا رہی ہے اور اس شعبے میں لوگوں کو کام فراہم نہیں ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے بے تحاشا آبادی بے روزگاری کا شکار ہوتی جا رہی ہے. ایک اور وجہ یہاں پر بے روزگاری کی یہ بتلائی گئی ہے کہ اصل عمیق ٹیکنالوجی کا استعمال. جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ پیداوار کو حاصل کرنے کے لیے دو مختلف قسم کے ٹیکنیکوں کا سہارا لیا جاتا ہے. ایک ہے مزدور عمیق ٹیکنیک اور دوسرا ہے اصل عمیق ٹیکنیک. مزدور عمیق ٹیکنیک جسے لیبر انٹینسو ٹیکنیک کہا جاتا ہے، جس میں پیداوار کو حاصل کرنے کے لیے مزدوروں کا استعمال کیا جاتا ہے. اس ٹیکنیک کو اختیار کرنے کی وجہ سے آبادی کا بہت بڑا حصہ روزگار سے جڑ سکتا ہے. لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ آئے دن نت نئے دور یا عصری ٹیکنالوجی کا استعمال ہونے کی وجہ سے ممالک اصل عمیق ٹیکنالوجی کو ترجیح دیتے جا رہے ہیں. اصل عمیق ٹیکنالوجی یعنی کہ کیپٹل انٹینسو ٹیکنالوجی کا مطلب ہے ایسی ٹیکنیک جس میں پیداوار کو حاصل کرنے کے لیے مشینوں کا استعمال کیا جاتا ہے مزدوروں کے بجائے. یعنی کہ یہاں پر مشینوں کا سہارا لے کر پیداوار کی جاتی ہے، لہٰذا اس ٹیکنیک کو کیپٹل انٹینسو ٹیکنیک یا اصل عمیق ٹیکنالوجی کہا جاتا ہے. تو ہم دیکھتے جا رہے ہیں کہ جتنا عصری دور آتا جا رہا ہے وہاں پر آج کل کے دور میں صنعتوں میں جدید ٹیکنالوجی یعنی کہ اصل عمیق ٹیکنالوجی کا استعمال کیا جا رہا ہے. تو جب مزدوروں کی جگہ مشین لے لیں گے تو ظاہر بات ہے کہ افراد بے روزگار ہو جائیں گے اور یہی وجہ ہے کہ افراد بے روزگاری کا شکار ہوتے جا رہے ہیں اور ہندوستان میں بے روزگاری کی سطح میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے. ایک اور وجہ بے روزگاری کی یہ بتلائی گئی ہے کہ چھوٹی صنعتوں کا زوال. ہندوستان کی طرح جتنے بھی ترقی پذیر ممالک پائے گئے ہیں وہاں پر ایک زمانے میں چھوٹے اور گھریلو پیمانے کی صنعتوں کو یعنی کہ بہت فوقیت حاصل تھی، یعنی کہ وہ اہمیت کا درجہ رکھتی تھی. لیکن آئے دن ہم دیکھتے جا رہے ہیں کہ گھریلو اور چھوٹی صنعتیں کیا ہو رہی ہیں، روزگار کا یعنی کہ وہاں پر روزگار کا ذریعہ کیا ہے ختم ہوتا جا رہا ہے. کیونکہ آج کل کے دور میں فیکٹری سسٹم کیا ہے وجود میں آ چکا ہے اور بڑی صنعتوں کے قیام کو ترجیح دی جا رہی ہے. تو بڑی صنعتوں کے قیام کی وجہ سے چھوٹے اور گھریلو پیمانے کی صنعتیں کیا ہے ختم ہوتی جا رہی ہیں، جس کی وجہ سے ان صنعتوں میں کام کرنے والے جو افراد ہیں وہ بیکاری کا یا بے روزگاری کا شکار ہوتے جا رہے ہیں. تو جتنا معیشت سے چھوٹی صنعتوں کا زوال ہوتا جائے گا، چونکہ جو یعنی کہ ممالک ہیں وہ ترقی پذیر ممالک ہیں اور یہ اتنا سرمایہ نہیں رکھتے ہیں کہ وہ بڑے پیمانے کی صنعتوں کو قائم کر سکے، تو لہٰذا وہ اپنے بلبوتے پر چھوٹی صنعتوں کو قائم کرتے ہوئے وہاں سے روزگار کیا ہے یا معاش کا ذریعہ کیا ہے حاصل کر رہے تھے. لیکن آج کل کے عصری دور میں چھوٹے پیمانے کی صنعتوں کے بجائے بڑے پیمانے کی صنعتوں کو ترجیح دی جانے کی وجہ سے چھوٹے پیمانے کی صنعتوں کو زوال کا شکار ہونا پڑ رہا ہے اور وہاں پر کام کرنے والے افراد بے روزگاری کا شکار ہوتے جا رہے ہیں. یہ بھی بے روزگاری کی ایک اہم وجہ کیا ہے بتلائی گئی ہے. ایک اور وجہ بتائی گئی ہے ثانوی اور خدماتی شعبے کی ناکافی ترقی. ثانوی شعبہ اور جو خدماتی شعبہ ہے وہ بہت ہی محدود شعبے ہیں اور ان کی جو ترقی ہے وہ ناکافی ہے. یہ شعبے زیادہ سے زیادہ افراد کو کیا ہے کام فراہم کرنے میں کیا ہو رہے ہیں ناکام ہوتے جا رہے ہیں. آئے دن ہم دیکھ رہے ہیں کہ معیشت تو عصری دور کی طرف کیا ہے مائل ہوتی جا رہی ہے، لیکن ان شعبوں میں کام کرنے والے افراد کو روزگار میسر نہ ہونے کی وجہ سے یہ شعبے ناکافی ترقی کا مظاہرہ کر رہی ہیں. تو اس وجہ سے بھی افراد کیا ہو رہے ہیں بے روزگاری کا شکار ہو رہے ہیں. اگر صنعتیں قائم ہوتی جا رہی ہیں تو ظاہر بات ہے کہ وہاں پر افراد کو ٹیکنالوجی کا علم ہونا یعنی کہ مشینی معلومات کا ہونا ضروری ہے. اور ساتھ ہی ساتھ خدماتی شعبے کا بھی اگر ہم ذکر کرتے ہیں تو وہاں پر بھی افراد کو تعلیم یافتہ ہونا ضروری ہے. لیکن
ہندوستان میں افراد جو ناخواندگی کا شکار ہیں، خصوصاً اگر ہم دیہی علاقوں کا تذکرہ کرتے ہیں تو دیہی علاقوں میں افراد کیا ہے ناخواندگی کا شکار ہیں، اور آبادی کا بہت بڑا حصہ جو ہے وہ زراعت پر منحصر ہونے کی وجہ سے ان دو شعبوں میں کیا ہے یعنی کہ بہت ہی کم کام کرنے والے لوگ کیا ہے پائے گئے ہیں، اور کام بھی اگر کیا جا رہا ہے تو وہاں پر کام کرنے کے لیے اگر وہ لوگ تیار بھی ہیں، لیکن مشینی معلومات نہ ہونے کی وجہ سے یا اعلیٰ تعلیم یافتہ نہ ہونے کی وجہ سے یہ دونوں شعبوں سے ثانوی اور ثالثی یعنی کہ خدماتی شعبے سے کیا ہے وہ منسلک نہیں ہو پا رہے ہیں اور بے روزگاری کا شکار ہو رہے ہیں۔ ایک اور وجہ بے روزگاری کی یہ بتلائی گئی ہے کہ ناقص تعلیمی پالیسی، جیسا کہ ذکر کیا گیا ہے کہ ہر ملک کا ایک تعلیمی نظام ہوتا ہے، تو ہمارے ملک میں جو تعلیمی نظام پایا گیا ہے وہ بھی بے روزگاری کے مسئلے کا ذمہ دار مانا جاتا ہے، کیونکہ ہندوستان میں جو تعلیمی نظام ہے وہ روزگار سے مربوط نہیں ہے، یعنی کہ وہ روزگار سے جڑا ہوا نہیں ہے۔ ہر سال ہم دیکھ رہے ہیں کہ کالجوں اور یونیورسٹیوں سے جو لوگ پڑھ لکھ کر باہر نکلتے ہیں ان کی تعداد میں تو اضافہ ہو رہا ہے، لیکن وہ روزگار کے مواقعوں سے کیا ہے نہیں جڑ پا رہے ہیں، کیونکہ انہیں جو تعلیم دی جا رہی ہے وہ صرف کیا ہے درسی کتابوں کی حد تک ہی محدود ہے۔ انہیں کوئی ٹیکنیکی تعلیم یا ٹیکنیکی مہارت سے کیا ہے یعنی کہ ٹیکنیکی مہارت نہیں دی جا رہی ہے، جیسے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ ترقی یافتہ ممالک میں وہاں پر بچوں کو ابتدائی تعلیم کے ساتھ ساتھ ٹیکنیکی معلومات بھی فراہم کی جاتی ہیں، جس کی وجہ سے جب وہ کالج اور یونیورسٹی کی تعلیم حاصل کر پاتے ہیں یا کر لیتے ہیں تب تک وہ ٹیکنیکی علم سے بھی واقفیت حاصل کر چکے ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ اپنی تعلیم کو ختم کرتے ہی ٹیکنیکی تعلیم سے واقفیت ہونے کی وجہ سے کسی نہ کسی شعبے سے وابستہ ہو کر یا اپنی ٹیکنیکی معلومات کے ہنر کے بلبوتے پر کسی نہ کسی کیا ہے روزگار سے جڑ کر کیا ہے اپنی معاش کا ذریعہ حاصل کر لیتے ہیں۔ لیکن ہندوستان جیسے ملک میں ناقص تعلیمی پالیسی کیا ہے اختیار کی گئی ہے، یہاں پر صرف بچوں کو درسی تعلیم دی جاتی ہے، انہیں کوئی ٹیکنیکی معلومات کیا ہے فراہم نہیں کی جاتی ہے۔ اگر ٹیکنیکی معلومات حاصل کرنا ہو تو ایک علیحدہ کورس پالیٹیکنک ITI ایسے کورسز کو وہ جوائن کرنا ہوگا جو علیحدہ بعد میں کیا ہے دیے جاتے ہیں، جس کی وجہ سے بچوں کو کیا ہے وہ علم سے کیا ہے واقفیت نہیں ہوتی ہے اور وہ صرف درسی کتابوں کی معلومات کے حد تک ہی کیا ہے محدود ہو کر رہ جاتے ہیں، اور مستقبل میں کیا ہے کسی ایک ہنرمند یا ٹیکنیکی کیا ہے وہ روزگار سے کیا ہے جڑ نہیں پاتے ہیں۔ تو یہ بھی ناقص تعلیمی نظام بھی کیا ہے بے روزگاری کا ایک سبب بنتا جا رہا ہے۔ ایک اور سبب کے اوپر ہم نظر ڈالتے ہیں تو وہ ہے میکانائزیشن۔ ہندوستان میں یعنی کہ ہمارے ملک میں میکانائزیشن کا جو عمل ہے وہ مسلسل کیا ہے بڑھ رہا ہے، یعنی صنعتوں اور زرعی شعبے میں مشینوں کا استعمال کیا جا رہا ہے، مشینیں مزدور کی جگہ کام کرتی جا رہی ہیں، اس لیے اگر مشینوں کا اندھا دھند استعمال ہوتا جائے گا، یعنی کہ آپ کو ہر شعبے میں انسانوں کے بجائے یا مزدوروں کے بجائے اگر مشین ہی کام کرتے ہوئے کیا ہے اگر نظر آئیں گے تو ظاہر بات ہے کہ کارکرد آبادی بے روزگاری کا شکار ہو جائے گی۔ تو ایسا میکانائزیشن بھی کیا کر رہا ہے، آئے دن افراد کو بے روزگاری کا شکار بناتا جا رہا ہے۔ آئیے ایک اور وجہ پر نظر ڈالتے ہیں جو ہے انسانی وسائل کی ناقص منصوبہ بندی، یعنی کہ ہندوستان جیسے ترقی پذیر ملک میں جو انسانی قوت ہے یعنی کہ جو آبادی پائی گئی ہے اس کی صحیح اور مؤثر انداز میں کیا ہے منصوبہ بندی نہیں کی جا رہی ہے، یعنی کہ انسان کی صحیح پلاننگ نہ ہونے کی وجہ سے یا تعلیم یافتہ اور ہنرمند افراد کو موزوں اور کارآمد منصوبوں اور سرگرمیوں میں فراہم نہیں ہو پا رہا ہے، کیونکہ یہاں پر جو لوگ پائے گئے ہیں وہ اپنے روزگار سے جڑنے کے لیے صحیح پلاننگ یا صحیح منصوبہ کیا ہے تشکیل نہیں دیتے ہیں، وہ اس یعنی کہ وہ ذہنی طور پر اس قابل نہیں ہوتے ہیں یا اپنے آپ کو اس قابل تیار نہیں کر پاتے ہیں وہ کس روزگار سے جڑے۔ تعلیم تو حاصل کر لیتے ہیں لیکن ہو یہ رہا ہے کہ اگر کوئی ان کے والدین کہہ رہے ہیں تو اس زور زبردستی پہ وہ تعلیم حاصل کر لیتے ہیں، اور فیوچر میں جا کر انہیں اس بات کا یعنی کہ لیے پریشان ہونا پڑتا ہے کہ ہم نے تو یہ یعنی کہ شعبے میں تعلیم حاصل کی ہے، اب ہم کو کیا ہے فیوچر میں ہمارا یہ انٹرسٹ ہے، ہماری یہ دلچسپی ہے، تو ان کی دلچسپی اور ان کی تعلیم کیا ہے میل نہیں کھاتے ہیں، جس کی وجہ سے کیا ہے وہ روزگار سے جڑ نہیں پاتے ہیں۔
تو لہٰذا اگر ایک صحیح پلان بنایا جائے، ایک صحیح منصوبہ بندی کی جائے کہ تعلیم کے لحاظ سے، دلچسپی کے لحاظ سے اگر تعلیم کو حاصل کیا جائے، مہارت کو حاصل کیا جائے، تو اس سے روزگار حاصل کرنے میں کوئی دقت، کوئی پریشانی پیش نہیں آئے گی۔ لیکن ہمارے پاس جو افراد پائے گئے ہیں، تعلیم یافتہ افراد ہو یا ہنرمند افراد پائے جائیں، وہ صحیح منصوبہ نہ ہونے کی وجہ سے وہ ان کی تعلیم کیا ہے، انہیں روزگار کیا ہے فراہم نہیں کر پا رہی ہیں۔ اسی وجہ سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہندوستان میں کئی تعلیم یافتہ لوگ ڈگری ہولڈرز رہنے کے باوجود بھی وہ صحیح کیا ہے روزگار سے جڑ نہیں پا رہے ہیں اور بے روزگاری میں وہ مبتلا ہیں۔ تو اس طریقے سے یہ مختلف قسم کے اسباب ہے جس کی وجہ سے ہندوستان میں بے روزگاری جیسی حالت کیا ہے پائی گئی ہے، اور یہ آئے دن کیا ہے ایک سنگین یعنی کہ مسئلے کی شکل کیا ہے اختیار کرتا جا رہا ہے۔ تو اس مسئلے کو دور کرنے کے لیے مختلف قسم کے اقدامات کیے گئے ہیں۔ آئیے ان اقدامات پر ہم نظر ڈالتے ہیں۔ تو حکومت کی جانب سے مختلف قسم کے اقدامات کیے گئے ہیں، کئی اسکیمات، کئی پروگرام کیا ہے تشکیل دیے گئے ہیں، اور حکومت اس پر کیا ہے عمل بھی لا رہی ہے اس کو، تاکہ ملک سے یہ بے روزگاری جیسے مسئلے کو کیا ہے دور کیا جا سکے۔ آئیے ان کے مختلف قسم کے پروگراموں پر ہم روشنی ڈالتے ہیں۔ تو حکومت نے سب سے پہلے معیشت سے بے روزگاری جیسے مسئلے کو دور کرنے کے لیے RWP پروگرام یعنی کہ رورل ورک پروگرام کو کیا ہے تشکیل دیا گیا ہے۔ یہ پروگرام دیہی علاقوں میں کام کی فراہمی کرتا ہے، اور اس پروگرام کو دیہی علاقوں میں لوگوں کو روزگار فراہم کرنے کے لیے کیا ہے شروع کیا گیا ہے۔ ایک اور پروگرام ہے جس کا نام ہے ایگرو سروس سینٹر، جو گریجویٹ اور ڈپلوما ہولڈر جو پائے گئے ہیں یا ڈپلوما کورس کیے ہوئے افراد ہیں، ایسے بے روزگار نوجوانوں کو ورکشاپ، بزنس یا کوئی معاشی کاروبار کرنے کے لیے کیا ہے مدد فراہم کرتا ہے۔ اس کے علاوہ حکومت کی جانب سے NREP یعنی کہ قومی دیہی روزگار پروگرام بھی کیا ہے شروع کیا گیا ہے، جسے نیشنل رورل امپلائمنٹ پروگرام بھی کہتے ہیں۔ حکومت نے اس پروگرام کو 1980 یعنی کہ 1980 عیسوی میں شروع کیا، جس کا خاص مقصد دیہی علاقوں میں جو انفراسٹرکچر کی سہولتیں پائی گئی ہیں ان سہولتوں کی فراہمی اور تعمیری کاموں کو شروع کرنا، یعنی کہ دیہی علاقوں میں جو بنیادی ضرورتیں ہیں یا بنیادی سہولتیں ہیں ان کو فراہم کرنا اور تعمیراتی کام وغیرہ کیا ہے شروع کرنا، تاکہ دیہی علاقوں میں افراد کو روزگار کے مواقع حاصل ہو سکے۔ یہ پروگرام قومی سطح پر کیا ہے شروع کیا گیا ہے تاکہ دیہی افراد کو روزگار کیا ہے فراہم کیا جا سکے۔ اس کے علاوہ حکومت کی جانب سے خود روزگار کے لیے نوجوانوں کی ٹریننگ کا پروگرام بھی شروع کیا گیا ہے، جسے ٹرائسم کے نام سے کیا ہے موسوم کیا جاتا ہے، جس کا مطلب ہے ٹریننگ رورل یوتھ فار سیلف امپلائمنٹ پروگرام۔ اس پروگرام کے ذریعے سے ہر سال 2 لاکھ دیہی افراد کو خود روزگار کے لیے کیا ہے تربیت دی جا رہی ہے، تاکہ وہ اپنے بلبوتے پر خود روزگار حاصل کر سکے اور اپنا ایک ذاتی کاروبار قائم کر سکے۔ بعد میں اس پروگرام کو IRDP میں ضم کر دیا گیا، شامل کر دیا گیا، جسے انٹیگریٹڈ رورل ڈیولپمنٹ پروگرام بھی کہا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ حکومت کی جانب سے RLEGP پروگرام بھی کیا ہے 1983 میں شروع کیا گیا، جس کا مطلب ہے رورل لینڈ لیس امپلائمنٹ گارنٹی پروگرام، جس میں بے زمین جو خاندان پائے گئے ہیں ان کو کم سے کم کسی ایک فرد کو سال میں 100 دن کیا ہے روزگار فراہم کرنے کے لیے کیا ہے اس پروگرام کو شروع کیا گیا ہے۔ اس پروگرام کے ذریعے سے ایسے تمام افراد جو بے زمین خاندان یعنی کہ بے زمین پائے گئے ہیں یا جن کے پاس کیا ہے زمین نہیں ہے، ایسے خاندانوں میں سے کم کیا ہے کسی ایک فرد کو سال میں 100 دن کے کیا ہے روزگار کی فراہمی کا کیا ہے تیقن دیا جا رہا ہے۔ اس طریقے سے اس پروگرام کو بھی حکومت نے بے روزگاری کے خاتمے کے لیے کیا ہے شروع کیا ہے۔ اس کے علاوہ حکومت کی جانب سے نہرو روزگار یوجنا بھی کیا ہے پروگرام کو تشکیل دیا گیا، تاکہ شہری علاقوں میں جو بے روزگار افراد پائے گئے ہیں ان کو بآسانی کیا ہے روزگار کی فراہمی کی جائے۔ اس کے علاوہ حکومت کی جانب سے سورنا جینتی گرام روزگار یوجنا پروگرام بھی کیا ہے شروع کیا گیا ہے، جو 1999 سے کیا ہے اسکیم کو شروع کیا گیا ہے۔ یہ دیہی علاقوں میں بے روزگاری کو دور کرنے کے لیے کیا ہے اپنا اقدام کر رہا ہے۔
इस स्कीम का मकसद छोटे जो कारोबार करने वाले हैं उन छोटे कारोबार करने वालों को फ़रोग़ देना है या उनको क्या है यानी कि सपोर्ट करना है, उनको मदद फ़राहम करना है ताकि गरीब अफराद को क्या है गरीबी की खत से क्या है ऊंचा उठाया जा सके। यानी कि वो ख़त गुरबत से जो नीचे की ज़िंदगी गुजार रही हैं ऐसे अफराद को बेहतर बनाने के लिए या उनके ज़िंदगी के म्यार को बुलंद करने के लिए क्या है इस स्कीम को शुरू किया गया है। इस स्कीम के तहत सेल्फ हेल्प अपनी मदद आप ग्रुप क्या है तश्कील दी जा रही हैं और बेरोज़गार नौजवानों को खुद अपना रोज़गार आप पैदा करने की तरगीब भी क्या है दी जा रही है, जिसमें 10 मेंबर्स का क्या है एक ग्रुप बनाया जाता है। हुकूमत की जानिब से क्या है माली की फराहमी की जाती है और उस ग्रुप के ज़रिए से क्या है मुख्तलिफ़ किस्म के अफराद को रोज़गार फराहम करने की कोशिश की जा रही है। इसके अलावा हुकूमत की जानिब से संपूर्ण ग्रामीण रोज़गार योजना प्रोग्राम को सितंबर 2001 में यानी कि 2001 में क्या है शुरू किया गया है, जिसका मकसद ग़िज़ा की तमानियत के साथ साथ रोज़गार भी क्या है फराहम करना है। यानी कि संपूर्ण ग्रामीण रोज़गार योजना में अफराद को ग़िज़ा की तमानियत यानी कि फूड सिक्योरिटी के साथ या ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ के साथ साथ रोज़गार की फराहमी का भी क्या है तयक़ुन दिया जा रहा है। इसके अलावा प्रधानमंत्री ग्रामो योजना भी क्या है कायम की गई है, जो 2001 में तमाम रियासतों और मरकज़ी ज़ेर इंतज़ाम इलाक़ों में क्या है इसको यानी कि कायम करने की कोशिश की गई है, जिसका मकसद देही इलाक़ों में जो बुनियादी इंफ्रास्ट्रक्चर है जैसे कि प्राइमरी हेल्थ सेंटर हो या तालीम की सहूलतें हों या पीने के पानी की फराहमी हो या फिर बरखी यानी कि करंट का मसला वगैरह हो, इन तमाम की फराहमी के लिए क्या है हुकूमत की जानिब से क्या है कोशिश की जा रही है ताकि देही इलाक़ों को ये तमाम बुनियादी सहूलतें हासिल हो सके। इन तमाम स्कीमात के ज़रिए से हुकूमत इस बात की उम्मीद रख रही है, ये कोशिश कर रही है कि जहाँ तक मुमकिन हो सके हिंदुस्तान से बेरोज़गारी जैसे मसले को मुमकिन हद तक क्या है ख़त्म किया जाए या फिर इसी हिंदुस्तान में गुर्बत, इसके असबाब और उसको दूर करने के इक़दाम। ये जो टॉपिक है ये BA फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स के लिए बहुत मुफीद है। आइए इसके बारे में हम मालूमात हासिल करते हैं। हिंदुस्तान में जो गुर्बत पाई गई है ये अरसे दराज से पाया जाने वाला मसला है। गुर्बत कुछ और नहीं है बल्कि एक ऐसी हालत होती है जहाँ पर लोग अपनी बुनियादी ज़रूरियात की तकमील भी नहीं कर पाते हैं। ये एक समाजी और माशी मसला है। ये एक ऐसी हालत है जहाँ पर लोग ना तो अपनी समाजी हालत में बेहतरी ला सकते हैं और ना ही उनकी माशी ज़रूरतें पूरी हो पाती हैं। चूँकि हिंदुस्तान एक तरक्की पजीर मईशत है, यहाँ पर कसरत से आबादी पाई गई है। आबादी की ज़्यादती की वजह से यहाँ के लोग बेरोज़गारी का शिकार हैं और बेरोज़गारी की वजह से यहाँ के अफराद गुर्बत के दलदल में फंसते जा रहे हैं। हालांकि हुकूमत ने मुख्तलिफ़ किस्म की माशी मनसूबाबंदी की है और माशी तरक्की के मुख्तलिफ़ किस्म के प्रोग्राम तश्कील दिए गए हैं, इसके बावजूद भी आज आबादी की बहुत बड़ी तादाद इस गुर्बत के जाल में फंसी हुई है और अपनी ज़िंदगी खतरे गुर्बत से नीचे गुजार रही है। आइए हिंदुस्तान में ये किन असबाब की वजह से पाई गई हैं इसके बारे में हम मालूमात हासिल करते हैं। हिंदुस्तान में गुर्बत के पाए जाने का सबसे अहम जो सबब है वो है बेरोज़गारी, जिसे हम अनएम्प्लॉयमेंट कहते हैं। ये जो बेरोज़गारी पाई गई है इसके पाए जाने की सबसे अहम वजह यह है कि जितनी तादाद में यहाँ पर अफराद पाए गए हैं उतनी तादाद में यहाँ पर रोज़गार के वसाइल नहीं पाए गए हैं और आबादी का जो बहुत बड़ा हिस्सा है वो बेरोज़गारी का शिकार होता जा रहा है। साथ ही साथ बेरोज़गारी के पाए जाने की एक और वजह यह है कि यहाँ के लोग तालीम याफ्ता नहीं थे, यानी कि नाख़वानदगी का शिकार थे। तो नाख़वानदगी का शिकार होने की वजह से ये लोग ज़रई शोबे से वाबस्ता हो गए थे और ज़रई शोबे से अपनी रोज़ी रोटी हासिल कर रहे थे। लेकिन इस शोबे की इस ख़ास बात यह है कि यहाँ पर छुपी हुई बेरोज़गारी या नीम बेरोज़गारी पाई जाती है, जिसकी वजह से ना चाहते हुए भी इस ज़रई शोबे से वाबस्ता लोग बेरोज़गारी का शिकार होते जा रहे हैं, क्योंकि ज़रई शोबा जो पाया गया है वो साल के 12 महीने रोज़गार फराहम नहीं करता है। इसी वजह से लोग साल के 4 महीने या फिर मुश्किल 8 महीने ही रोज़गार हासिल करते हैं।
बकिया 4 महीने इन्हें बेरोज़गारी का सामना करना पड़ता है। तो ये भी एक अहम वजह बताई गई है कि इसकी वजह से भी हिंदुस्तानी आवाम गुर्बत का शिकार हो रही हैं। दूसरी जो अहम वजह है वो है उजरत की कम सतह, यानी कि लो वेजेस। हिंदुस्तान एक कसीर आबादी वाला मुल्क है और आबादी ज़्यादा होने की वजह से यहाँ पर जो कारकर्द अफराद है या मज़दूर जिसे हम कहते हैं, इनकी तादाद बहुत ज़्यादा पाई गई है, या हम यूँ कह सकते हैं कि यहाँ पर लामहदूद मज़दूर पाए गए हैं। लेकिन इनको फ़राहम की जाने वाली जो उजरत है ये बहुत ही कम पाई गई है। अगर हम खुसूसी तौर पर देही इलाकों पर नज़र डालते हैं तो वहाँ पर काम करने वाले मज़दूरों को मामूली सी उजरत दी जाती है, जबकि शहरी इलाकों में जो उजरतें होती हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा नहीं होती हैं, बल्कि वो सिर्फ इतनी होती हैं कि वो कम उजरतों की वजह से जो मेहनत कश तबका क्या है, जो रोज़गार हासिल कर रहा है, वो सिर्फ क्या है अपनी ज़रूरियात भी मुकम्मल तरीके से पूरा नहीं कर पाता है। यानी कि देही इलाकों के मुकाबले में शहरी इलाकों में थोड़ी बहुत उजरत कुछ ज़्यादा पाई जाती है, लेकिन वो उजरत भी इस काबिल नहीं होती है जिसके ज़रिए से वो अपनी ज़रूरियात की तकमील कर सके। तो लिहाजा उजरतों की सतह भी कम होने की वजह से हिंदुस्तानी आवाम गुर्बत के दलदल में फंसते जा रहे हैं। तीसरी जो अहम वजह बताई गई है वो है आबादी में इजाफा। आए दिन हम देख रहे हैं कि हिंदुस्तानी आबादी में तेज़ी से इजाफा होता जा रहा है और आबादी की जो शरह नमू है वो मईशत की तरक्की में बहुत ज़्यादा क्या है अपना रोल अदा करती है। जितनी आबादी की शरह नमू रहेगी उतनी ही क्या है मईशत की शरह तरक्की के जो रफ्तार होती है उस पर उसका असर पड़ता है। हम देख रहे हैं कि हिंदुस्तान में जो आबादी की शरह नमू है वो मईशत की शरह तरक्की के मुकाबले में ज़्यादा है, इसलिए बआसानी हमारा मुल्क गुर्बत के मसले का शिकार होता जा रहा है। यानी कि तेज़ रफ्तार माशी तरक्की नहीं है, बल्कि तेज़ रफ्तार यहाँ पर आबादी की शरह नमू पाई गई है, जिसकी वजह से ज़रूरियात की तकमील नहीं हो पा रही है, अफराद को रोज़गार के वसाइल दस्तयाब नहीं हो रहे हैं, आमदनी के कोई ज़राए नहीं हैं, जिसकी वजह से हिंदुस्तानी आवाम गुर्बत का शिकार होती जा रही है। इसकी चौथी अहम वजह ये बताई गई है कि यहाँ पर इफ़रात ज़र जैसी हालत भी पाई गई है। इफ़रात ज़र एक ऐसी हालत होती है जिसे इन्फ्लेशन कहते हैं, जहाँ पर कीमतों में लगातार इजाफा होता है, यानी कि ऐसी हालत जहाँ पर कीमतों में इजाफे की वजह से जब ज़र की कदर कम हो जाती है तो इस ज़र की कदर की कमी की वजह से और कीमतों के बढ़ जाने की वजह से मईशतों को इफ़रात ज़र जैसे हालात का सामना करना पड़ता है। तो बताया जाता है कि हिंदुस्तान में मुसलसल कीमतों में इजाफा होता जा रहा है और इस इजाफे की वजह से अफराद के पास जो आमदनी पाई गई है वो अशिया को ख़रीदने के पीछे ही खर्च हो रही है, तो लिहाजा बचत उनके पास नहीं पाई गई है। जो कुछ भी वो कमा रहे हैं, जो कुछ भी वो उजरतों की शक्ल में हासिल कर रहे हैं, वो सिर्फ़ और सिर्फ कीमतों के अदा करने में ही ज़ाय होता जा रहा है। इसकी वजह से हिंदुस्तान को इफ़रात ज़र जैसे हालात का सामना करना पड़ रहा है। तो जिस मईशतों में भी इफ़रात ज़र ज़्यादा पाया जाएगा वहाँ पर गुर्बत एक आम बात है। तो लिहाजा हिंदुस्तान में भी वसाइल की किल्लत होती जा रही है, जिसकी वजह से कीमतों में इजाफा हो रहा है और इस इजाफे की वजह से इफ़रात ज़र जैसे हालात पाए जा रहे हैं जो गुर्बत को बढ़ाने का सबब बन रहे हैं। आइए एक और वजह को जानते हैं हम कि हिंदुस्तान में गुर्बत क्यों बढ़ रही है। एक और वजह ये बताई गई है कि लिमिटेड सोर्सेस से यहाँ पर यानी कि महदूद वसाइल पाए गए हैं। अक्सर लोगों के माशी और जो माली वसाइल जो होते हैं वो बहुत ही महदूद होते हैं, क्योंकि जितनी आबादी बढ़ती जा रही है उस आबादी के लिहाज से वसाइल की किल्लत पाई गई है और रोज़गार के दस्तयाब ना होने की वजह से माशी जो ज़राए हैं या माशी जो वसाइल पाए गए हैं वो बहुत महदूद होकर रह गए हैं और महदूद वसाइल से तिजारत को तरक्की नहीं दी जा सकती है, यानी कि मईशत क्या है तरक्की नहीं कर पाती है। यानी कि जितने अफराद पाए गए जाएंगे उतने अफराद के लिहाज से अगर सोर्सेज भी वहाँ पर यानी कि वसाइल भी वहाँ पर पाए जाएंगे तो मईशत को तिजारत को यानी कि आसानी से अंजाम देने की क्या है सहूलत हासिल हो जाएगी और मईशत तरक्की की तरफ गामजन होगी। लेकिन ऐसी मईशतें जहाँ पर महदूद वसाइल पाए जाते हैं तो ज़ाहिर बात है कि वहाँ पर क्या है तिजारत को तरक्की नहीं दी जा सकती है।
जब कारोबार और तिजारत मंद पड़ जाएंगे या फिर क्या है वो हालत क्या है बहुत ही एक जमूद जैसी कैफियत अगर तारी हो जाएगी, तो जाहिर बात है कि वहाँ के अवाम को आमदनी के ज़राए हासिल नहीं होंगे, जिसकी वजह से वो बआसानी गुर्बत का शिकार हो जाएंगे। एक और वजह बताई गई है कि समाजी अनासिर, यानी कि हिंदुस्तान में गुर्बत के जो अनासिर पाए गए हैं या गुर्बत के जो असबाब जो पाए गए हैं, उसमें एक अहम अंसर ये बताया गया है कि वहाँ पर समाजी अनासिर भी हिंदुस्तान में गुर्बत पैदा करने के लिए ज़िम्मेदार माने गए हैं। समाजी अनासिर का अगर हम जिक्र करते हैं तो हिंदुस्तान में जो यानी कि ख़ानदा अफराद पाए गए हैं, वो तादाद क्या है बहुत ही कम पाई गई है, यानी कि नाख़ानदा लोग क्या है बहुत ज़्यादा पाए गए हैं। ये नाख़ानदा यानी कि अफराद पाए जाने की वजह से ये आसानी से अहम परस्ती का शिकार हो जाते हैं अपने आप में, यानी कि वो जो उन्हें जो सहूलतें हासिल नहीं हो रही हैं या रोज़गार के ज़राए जब दस्तयाब नहीं होते हैं, तो वो अपनी पूरी तमाम लाचारी अपनी किस्मत पर छोड़ देते हैं। वो ये समझते हैं कि हमारी किस्मत ही है जिसकी वजह से ये हालात पैदा हो रहे हैं। तो अहम परस्ती, किस्मत परस्ती जैसे हालात क्या है पाए जाते हैं। रस्म व रिवाज बहुत आम हैं, यानी कि ऐसे बेजा रस्म व रिवाज को अंजाम देते हैं जिनके पीछे क्या है आमदनी या माली वसाइल क्या है ज़ाये हो जाते हैं। इसकी वजह से भी हिंदुस्तान को क्या है गुर्बत का सामना करना पड़ रहा है। हिंदुस्तानी अवाम की एक अहम ख़ासियत ये है कि ये लोग मुश्तरका ख़ानदान का तरीक़ा क्या है अपनाए हुए हैं, जहाँ पर बहुत यानी कि भारी तादाद में एक अफराद पाए जाते हैं, यानी कि ख़ानदान का साइज़ क्या है बहुत बड़ा होता है। ख़ानदान का साइज़ बड़ा होने के साथ साथ यहाँ पर कमाने वाले जो अफराद होते हैं, यानी कि सदर ख़ानदान जो होते हैं, वो बहुत ही चुनिंदा होते हैं जो अपने तमाम ख़ानदान की ज़िम्मेदारी निभाते हैं। तो ऐसे ख़ानदानों में ऐसे तमाम अफराद जो यानी कि जिनका काम में कोई दिल नहीं लगता है, या एक तरीके से हम कह सकते हैं जो काहिल होते हैं, जो कामचोर होते हैं, ऐसे अफराद क्या है आसानी से क्या है अपनी ज़िंदगी बसर कर लेते हैं। लेकिन माली वसाइल के यहाँ पर बहुत ही लिमिटेड हो जाते हैं। चुनिंदा अफराद क्या है ख़ानदान पूरे ख़ानदान की ज़िम्मेदारी उठाते हैं, और जब एक छत के नीचे इतनी तमाम फैमिली क्या है अपनी एक साथ ज़िंदगी गुजारती है, तो तमाम अफराद की ज़िम्मेदारियों को आसानी से अंजाम देना क्या है बहुत ही मुश्किल हो जाता है। तो वो जो कुछ भी कमाते हैं तमाम अफराद ख़ानदान की ज़िम्मेदारियों पर ही क्या है खर्च हो जाता है। तो लिहाजा ऐसे मुश्तरका ख़ानदान का रिवाज, यानी कि जितने ज़्यादा अफराद पाए जाएंगे उतना ही ज़्यादा खर्च होगा, और जितना ज़्यादा खर्च होगा उतनी ही आमदनी में कमी वाक़ई होगी, जिसकी वजह से हिंदुस्तानी अवाम को गुर्बत जैसे हालात का सामना करना पड़ा है। साथ ही साथ हिंदुस्तान में ज़ात-पात का निज़ाम, छूत-छात जैसी आदतें पाई गई हैं, और समाजी और मजहबी इदारे वगैरह जो पाए गए हैं, और साथ ही साथ क्या है रिश्वतखोरी, धोखाधड़ी, ये ऐसे हालात हैं जो हिंदुस्तानी अवाम को आए दिन गुर्बत का शिकार बनाते जा रहे हैं। हालांकि हुकूमत ने मुख्तलिफ़ किस्म की कोशिशें वगैरह की हैं, इसके बावजूद भी हिंदुस्तानी अवाम एक अरसे दराज से गुर्बत जैसी हालत का सामना करते ही जा रही हैं। तो ये थे चुनिंदा असबाब जिसकी वजह से हिंदुस्तान में गुर्बत एक आम हालत में क्या है हमें नज़र आ रही है। इंशाल्लाह अगली क्लास में हम इस गुर्बत को दूर करने के इक़दामात के बारे में मालूमात हासिल करेंगे। शुक्रिया।